जी, सुबह गम के इस आखिरी हिस्से में एक बार फिर हाजिर हैं। आपकी कॉल्स का सिलसिला जारी है और बहुत अच्छी अच्छी बातें हमारे व्यूअर्स कर रहे हैं। और इससे पहले कुछ बात थोड़ी सी अधूरी रही, जो मसावात का वाक़या कि एक एक दिन बांटा हुआ था, बारी बनाई हुई थी हज़रत फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैहा ने हज़रत फ़िज़ा सलामुल्लाह अलैहा के साथ। तो आज हम अगर अपनी ज़िंदगी पर नज़र दरारते हैं, उस पर वापस आके बात करते हैं कि हम अपने मातहतों के साथ या खादिमों के या नौकरों के साथ क्या सलूक करते हैं। कॉलर हैं, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन कहाँ से? मैं कराची बल्दिया से बोल रही हूँ। ये नुआ हज़रत अब्बास से सुनाना था इन्होंने। जी ज़रूर ज़रूर, कराची से माशाल्लाह। जी, ये लारेब ज़ारा ने ना नुआ सुनाना है। जी जी, लारेब ज़ारा नुआ सुनाएंगी जी, बिस्मिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम बेटी, वालेकुम अस्सलाम। मैं कराची से बात कर रही हूँ बल्दिया से, तो लारेब ज़ारा ने नुआ सुनाना था। जी बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व देखा मेरे पर्दे का वो हंसी नहीं रहा पापा। लारेब, अगर मुझे अंदाज़ा नहीं हो पा रहा, अगर तो आप छोटी बच्ची लग नहीं रहा कि आप छोटी बच्ची हैं, तो यहाँ पर अगर हमारी बालिग या बड़ी बहनें अगर पढ़ना चाहती हैं तो एक से मिल के ज़्यादा बहनें दो पढ़ लें तो आपको हम अलाउ करेंगे, तरन्नुम में भी पढ़ें। लेकिन अगर आप अकेली पढ़ना चाहते हैं तो तरन्नुम के बगैर तहत-उल-लफ्ज़ में पढ़िएगा और बगैर तर्स के, जिसे हम कहते हैं आम ज़ुबान में। तो बल्दिया कराची, वो याद आ गया मुझे, बल्दिया कराची में जो एक साने हुआ था, एक फैक्ट्री में आग लग गई थी, तकरीबन 200 के करीब अफराद इस अंदाज से शहीद हो गए। तो ज़िंदगी मौत क्या किसी वक्त भी बुलावा आ सकता है, लेकिन जिस तैयारी में कोई लगा है उसको उसी अंदाज में उसका अजर मिलेगा। तो अल्लाह करे हमें, जैसे पाक बीबी फ़िज़ा सलामुल्लाह अलैहा ने एक दुआ मांगी थी, हसरत थी कि खिदमत अहले बैत अलैहिस्सलाम में उनकी जान चली जाए, तो ये भी हमारे लिए भी सबक है कि हम उन्हीं का नाम लेते लेते अगर जान निकल जाए, निकलनी है। मौला अली अकबर अलैहिस्सलाम का वो उन्होंने बताया कि 200 साल मौला से मुकालमा हुआ कि अगर 200 साल उम्र हो फिर भी तो मौत आनी है। तो मौत तो आनी ही आनी है, सब मोमिनीन सब ये अंदाज़ा कर लें कि मौत आनी आनी है, लेकिन इस अगर हिदायत के साथ मौत आ जाए, खिदमत के साथ आ जाए, तो क्या ही अच्छी बात है। एक और कॉलर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आवाज़ नहीं आ रहा सर। जी, आपकी आवाज़ इस वक्त लाइव आ चुका है, अपना नाम बताएंगे? हेलो सर। जी जी, छोड़ दें टीवी को। नहीं आ रहा सर। अच्छा, वैसे तो टीवी की आवाज़ तो मुझे आ रही है, आप छोड़ें, आप अपना नाम बता दें और क्या कहना चाहेंगे, टीवी से छोड़ दें। ठीक है, मैं SMS कर दूँगा। सही, चलें, मुझे समझ नहीं आई आपका हवाले से क्या कहना चाहते हैं। तो जी बहन, ये पहला तो उस मसावात की बात कि हम इवन तो यहाँ पर हमारे कोई नौकर चाकर नहीं होते, लेकिन पाकिस्तान में जो हमारी खालाएं होती हैं, जिनको हम कहते हैं कि घर में हाथ बटाने के लिए रखते हैं, तो बहुत ही भयानक सलूक होता है। उनको पास बैठना तो दूर की बात, उनके बर्तन हमने अलग रखे हुए होते हैं। तो क्या कहेंगे मसावात के बारे में? देखिए, मसावात का तो ये अगर हम, ये तो एक अलग बात है कि हम जो घरों में जो हमारे काम करती हैं और ख़वातीन, वो एक अलग मसला है। लेकिन हम अगर अपने घर में भी जायज़ा लेते हैं तो हम देखते हैं कि अक्सर बहन भाइयों में, या आप देख लीजिए सास बहुओं में या नंद में या इस तरह की भाभियों में भी ये चीज़ रहती है कि नहीं मैंने इतना काम किया तो उसने इतना करना है, उसने इतना करना है, उसने कम किया, मैं सारा दिन करती हूँ। तो हमें ये चीज़ें यहाँ पर भी नज़र आती हैं। वो तो हम फिर एक सेकेंड स्टेप है हमारा कि हम, ये तो उससे भी गिरी हुई हालत है, खूनी रिश्ते, ये जो करीबी रिश्ते हैं। जी बिल्कुल। तो हम लोगों का तो किरदार ये है कि हम आपस में भी इस चीज़ को, जो एक घर में रह रहे होते हैं, कि मसावात बिल्कुल नहीं रखते किसी काम में, किसी चीज़ में भी, तो जो हमारे घर में आती है तो उसको एक तो हम सब दूर की बात समझते हैं। कॉलर हमारे साथ, अस्सलाम वालेकुम। चले, कोई बात नहीं, यहाँ से कॉल शामिल करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी, हमारे साथ कौन, कहाँ से? मैं आराम राना बोल रहा हूँ ग्लासगो से दोबारा। जी जी जी। वो इससे पहले एक शख्स साहब आए थे जिन्होंने ये सियासी नुक्ता पर पेश किया था, तो मैं इसकी बड़ी तायीद करता हूँ। ये सही बात है, अगर हम असम्बलियों में शरीफ आदमी पढ़े लिखे लोग ना भेजेंगे और चोर चके भेजेंगे तो उनको तो शराफत की कदर नहीं है, तो शरीफ लोगों को वो कैसे उनकी हिफाजत करेंगे। सही है, आपका मैसेज आ गया कि नाम के शरीफ नहीं, असली शरीफ भी सब में आने चाहिए। बिल्कुल होने चाहिए। शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ ही नाम के शरीफ तो हैं, लेकिन शराफत कितनी है कि उनको टाइटल मिल गया आज की इब्न ज़ियाद का। जी, एक और कॉलर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम फारूक भाई। जी बिस्मिल्लाह, कौन कहाँ से? पूना से सादिक बोल रहे। पूना से सादिक साहब, बहुत शुक्रिया सर। हाँ,
ان کے مخاون محمد کے والد کا نام عبداللہ ٹھیک ہے، جزاک جعفر. اللہ. ٹھیک ہے، ہاں بس یہی کہنا تھا. آپ کا تھوڑا جواب میں آ بھی جا رہا ہوں کام سے، مطلب فون کر دوں آپ کو. مولا آپ کو سلامت رکھے صادق صاحب، آپ کی محبت ہے، مولا آپ کو سلامت ٹھیک ہے. رکھے، زبان میں رکھے، مہربانی. بہت شکریہ، خدا حافظ. پونا سے صادق صاحب کا جواب بھی آ گیا. جی یقین بالکل جیسے بات ہو رہی تھی کہ مساوات کی، تو ہم یہی دیکھیں مساوات کا، جیسے میں نے آپ کو کہا ایک گھر میں اگر چاہتا ہے اور اگر کوئی ایک کر بھی رہا ہوتا ہے ایز اے ہمدردی یا ایز اے وہ کہ چلو اس کو ذرا زیادہ تکلیف نہ ہو، میں کر لوں یا میں کر لوں، یہ پڑھتی ہیں یہ جاب کرتی ہیں تو چلو میں گھر میں بھی کر لوں. تو لیکن بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ وہ اس چیز کا احساس بھی نہیں کرتی ہیں کہ ہاں ہمارے بدلے میں اگر انہوں نے کر دے تو کم از کم وہ احساس کر دیں کہ وہ بتا دیں کہ نہیں، وہ اس کا جو رزلٹ ہوتا ہے وہ الٹا ہی ہوتا ہے. نہیں یہ تو گھر میں رہتی ہے، ظاہر ان کا فرض ہے کہ یہ کر لیں. تو یہ ہمارے گھریلو مسئلے مسائل اس میں جو آپ دیکھتے ہیں وہیں ہمیں مساوات نہیں نظر آتی. تو ہم پھر ایسے، اور حالانکہ بہتری کا، تبلیغ کا، اچھے پن کا آغاز ہی گھر سے ہوتا ہے. گھر سے ہوتا ہے. جب گھر کی یہ صورتحال ہے، ہم معاشرے کو کیا کہیں گے، ملک کو کیا کہیں گے، شہر کو کیا کہیں گے. یقیناً. تو پھر ہم ایسے لوگ تو پھر جب یہ اپنی جو خادمائیں ہوتی گھر میں رکھتی ہیں، چیک کر لوں، اس کے بالکل بعد جاری رکھتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام فاروق صاحب. جی میں سید حامد حسن نقوی اسلام آباد سے بول رہا ہوں. جی نقوی صاحب، آپ کا شکریہ ادا کرنے کے لیے. سر پہلے تو ہم تعزیت پیش کرتے ہیں آپ کو، آپ کے بھائی صاحب کے انتقال پر، پوری ٹیم کی طرف سے، سب ویورز کی طرف سے. آپ ہمارے بزرگ ہیں، محترم ہیں، بہت دلی افسوس ہوا آپ کے بھائی کے انتقال کا. آپ نے میری تمام سب لوگوں سے یہ کہا، بہت سے لوگوں نے اس کے اوپر میرے بھائی کے لیے دعا بھی کی، ویسے خبر بھی پڑھی. میں آپ کا ان سب کا بہت ممنون ہوں. آپ تو ہمیشہ ہی ایسے شخص سے میرا ذکر کرتی ہیں کہ مجھے اپنے اوپر شرم آنے لگتی. نہیں جی نہیں، آپ ہمارے، بہت شکریہ آپ کا. آپ کا سایہ رہنا چاہیے، اس میں شکریہ کی کوئی بات نہیں ہے. کوئی زبان گھس نہیں گئی ہماری، پتہ نہیں کیا کیا بولنا ہوتا ہے، لیکن اگر ہمارا کوئی بزرگ، کوئی ہمارا اچھا، کوئی اپنا جو ہے ہمارے چند الفاظ سے اس کے دل کے اوپر نرم لگ جاتا ہے، تو اس میں ہمیں کنجوسی یا بخل یا اس قسم کی چیز ہمیں دکھانی نہیں چاہیے. اہل بیت علیہ السلام کے ماننے والوں کو ایک دوسرے کے دکھ درد میں ضرور شامل ہونا چاہیے. بہت شکریہ. سلام دعا پہنچ گیا. بہت شکریہ نقوی صاحب، بہت مہربانی سر. جی تو بعض اوقات پھر یہ بھی ریئر چیزیں ہوگی نا کہ ہم کسی کا، اب وہ شکریہ ادا کرنے کی کیا بات ہے، ہم نے تو اپنا فرض ادا کیا، لیکن اتنا یہ نایاب سی ہو گئی یہ باتیں کہ کسی کے دکھ درد میں شامل ہو. سب کو حیرت ہوتی ہے کہ واہ کیا بات ہے، اب ایسی دنیا بھی چل رہی ہے. تو یہ ہماری روایات ایسی کہ دکھ درد میں شامل ہونا، مساوات کی بات، یہ چیزیں پڑھ کے بھی ہم ان کو اپنی زندگیوں پہ لاگو نہ کریں تو کیا فائدہ. تو جی نوکرانیوں پہ ہم تو ان کو انسان ہی نہیں سمجھتے. جی بالکل. اور کچھ جب ایسے ذہنیت کے لوگ گھر میں رہ رہے ہوں گے تو یقیناً پھر وہ ان کے لیے بھی کیسے ذہن رکھیں گے. نہیں کیونکہ اسے ہم پے کرتے ہیں، اسے ہم دیتے ہیں یا ہمارے گھر میں کام کرنے آتی ہے، تو وہ رویہ بھی ان کے ساتھ یہ رہتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ کام کر کے چلی جائے یا چھوڑ دیا. یا بعض دفعہ چلیں ایسا بھی ہوتا ہے کہ چلیں آپ کام تو لے رہے ہیں لیکن آپ کی زبان اس کے ساتھ اتنی اچھی نہیں ہے تو دل آزاری بھی ہو رہی ہے. بعض دفعہ روتے ہوئے بھی دیکھا ان کو، ظاہر ہے. تو یہ ساری باتیں ہوتی ہیں کہ یہ اپنی ایک اخلاق کو جو ہے بلند کرنا ہے، اس میں یہ سارے کردار کو اچھا کرنا ہے. تو یہ بی بی ہماری بتا رہی ہیں کہ کس طرح سے ان کے ساتھ پیش آنا چاہیے. بے شک. ایک اور کالر. السلام علیکم. وعلیکم السلام فاروق بھائی. بڑی معذرت کے ساتھ مساوات کے اوپر بات کی تو مجھے میرے اپنے گھر کا واقعہ یاد آ گیا. پاکستان میں میرے ڈیڈی ابھی لا کر کے آئے تھے، تو اپنا ہمارے گھر میں جو کوڑا کرکٹ اٹھانے والی آتی ہیں پاکستان میں موسٹلی، تو اس نے آ کے کہا کہ عبدالحمید، میرے ڈیڈی کو بولتی ہے کہ عبدالحمید میرے گھر میں بیٹا ہوا ہے. تو ڈیڈی نے کہا کہ اچھا پھر تو میٹھے چول تو پھر لازمی ہو گئے. تو وہ اگلے دن خوشی خوشی گھر سے میٹھے چاول بنا کے وہ لے آئی. ٹھیک ہے. اچھا اب لے آئی تو وہ گھر کے جتنے بھی تھے، میری دادی جان، دوسرے گھر کے بیٹھے ہوئے تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ یہ کیا ہوا. اب میرے ڈیڈی نے اس کے دوپٹے میں سے رائس لیے اور پلیٹ میں ڈال لیے اور اس کو کھایا. تو میری دادی جان کے الفاظ یہ تھے، میری دادی جان کے الفاظ یہ تھے کہ اے عبدالحمید تجھے کیا ہو گیا ہے، یہ تو نے اس کے ہاتھ کے چاول کھا لیے تو نے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو مساوات جو چیزیں ہیں، یہ گھر کے اندر جو پیرنٹس ہوتے ہیں ان کی بہت بڑی کیا کہتے ہیں رسپانسبلٹی ہوتی ہے کہ ان چیزوں کو دور کریں. کہ مجھے آج تک وہ واقعہ یاد ہے فاروق بھائی، یقین جانیے کہ میرے ڈیڈی حق پہ تھے اور میری دادی جان، میرے گھر کے دوسرے جتنے بھی لوگ تھے وہ اپنا ناحق تھے.
क्योंकि वो औरत को ठीक है वो कूड़ा करके उठाती थी, लेकिन उसका हक बंदा उसके घर में बेटा हुआ है तो उसके घर के हाथ की हम चीज खा सकते थे। तो इसी तरह ये मसावात की बहुत सारी लंबी लिस्ट है। थैंक यू वेरी मच फिरोज भाई टाइम देने का। भाई बहुत शुक्रिया। बिल्कुल ऐसी हकीकतें हैं, ये सिर्फ आपके घर का वाकया नहीं है, मामला नहीं है, ऐसी चीजें हैं कि हम उन लोगों को, और देखें पाक बीबी फिजा सलामुल्लाह अलैहा एक फिर स्याह फाम भी थी ना, हम तो गोरा काला ये कल्चर ये इस्लाम ने मिटा दिया है, रंग और नस्ल के सिलसिले को मिटा दिया है कि कोई ओहदादार है, कोई नस्ल है या उसका रंग, अगर आप जैसी कौम वाला है तो फिर तो आप उसको मुकद्दम समझते हैं। तो यहाँ पर एक एक एंगल भी, अगर जिस एंगल से भी देखेंगे कि अपने से कम गुलाम या खादिमा के साथ क्या सलूक था, उसको क्या हैसियत हासिल थी, और फिर जो मसावात का सिलसिला काम काज में, और फिर जो रंग और नस्ल की हम में जो बरादरी सिस्टम में आ गया है कि हमने ये जो अगर चले जमहूरी निज़ाम में हमने उसी को वोट देना है, हमारी बरादरी का अगर कोई शराबी है, जवारी है, जो भी उसमें बुराइयां हैं, लेकिन हमारी बरादरी का है तो हमने उसी को वोट देना है। इस सिलसिले में भी हमारा एक तारीख पहलू है। एक और कॉलर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम मौला अली मदद भाई। गुलाम मुस्तफा बोल रहा हूँ सऊदी अरब जी, सऊदी अरब से भाई। जी आप बात कर रहे हैं मुस्तफा साहब। हाँ, वो मैं इनसे नाम पूछ के रखा था पोते का असगर अली, ठीक है, वो 6 माह का हो गया। तो वो ना जोराबाद में इमाम बारगाह में गया ना, तो उसने भी काला सूट पहना हुआ था, औरतों को देख वो भी एक हाथ का मातम करने लग गया, हालांकि 6 माह का बच्चा है। माशाल्लाह माशाल्लाह। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा पूरा घर वाले सब बहुत फुर्सत देते हैं, अल्लाह उससे दे। तो हमें दुआओं में याद रखिएगा। मुस्तफा साहब बहुत शुक्रिया, आप भी हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा। बहुत ही प्यारी जगह पर आप मौजूद हैं सऊदी अरब में, और मुश्किल जगह पे। कल एक तस्वीर दिखाई कि शारा इब्न ज़ियाद बनी हुई है, मदरसे बने हुए हैं यजीद के नाम पे। तो आप हैं, सऊदी अरब वाले हैं, और पाकिस्तान में जो इस वक्त कत्ल गारत गिरी है, अब मुश्किल जगहों पे आज़ादारी और इस तरह की मोहब्बत आप दिखा रहे हैं। आपका हमसे बुलंद दर्जा है, वो आपका दर्जा इंशाल्लाह कबूल होगा। एक और कॉलर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम फरूक भाई, और मेरी बहन को भी अस्सलाम वालेकुम। मेहरबानी। वालेकुम अस्सलाम अली जान शाह साहब। बहुत प्यारे की गुफ्तगू हो रही है मुसावात पर जी। तो ये एक ऐसा सब्जेक्ट है कि इसमें बहुत ही सोचने की जरूरत है। सही। कि अगर हर चीज में मुसावात होती तो निजाम जिंदगी नहीं चल सकता, अगर हर चीज में मुसावात हो तो। ठीक है। तो मैं ये समझता हूँ कि एक जो इंसानी हक है वो हर किसी को मिलना चाहिए, ये उसका हक है। सही। ना कि मुसावात। अगर मुसावात हर चीज में, इंसान के वजूद में मुसावात नहीं है, सिर्फ एक ही वजूद है। तो जब ये कहते हैं कि कहो कि हम, तो हम से कहने से मुराद ये है इसमें रूह भी है, हड्डियां भी हैं, गोश्त भी है, जोड़ भी हैं, ठीक है, वो क्या शरियाने भी है। तो ये मुसावात जो है ना, ये एक हक है, हर इंसानी हक है, इसका मतलब मैंने जो लिया है। लेकिन असल में जो मुसावात है, अगर वो होती तो निजाम जिंदगी नहीं चल सकता था। कोई बादशाह ना होता, फिर सभी बादशाह होते, या वजीर आजम ही होते, या सभी अमीर होते, या कोई काम करने वाला ना होता, सब बैठे ही हुए होते, दौलत होती, हर किसी के पास, तो निजाम जिंदगी नहीं चल सकता था। सही है। तो ये इस पर सोचने की बात है। लेकिन आपका ये बहुत प्यारा प्रोग्राम है, मेहरबानी, मैं ये जरूर कहूँगा। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और ये तो उसी का हक है, खालिक कायनात, जिसने ये जिसको जितनी सोच दी है, ऊंचा बड़ा, और जिसको जो ओहदा दिया है, ये तो उसका अपना काम है जो बनाने वाला है। हम जो अपनी ज़िंदगी पर लागू करने वाले हैं, हम जो अपने कवानीन बनाने वाले हैं, उसमें मसावात का एक सिलसिला बिल्कुल मसावात से यहाँ मतलब हम लोगों का यही है कि अपने जो किरदार में है वो ऐसी चीज़ें पैदा करें जिसमें हमें कोई ऐसी चीज़ नज़र नहीं आए कि ऊंच नीच करने में। अब जैसे कि देखिए हमारे अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम जो थे, जब वो खलीफा थे, तो आपने देखी कि कभी वहाँ पर वो बादशाहत का चीज़ या वो हुक्मरानी की नज़र नहीं आती थी, वही गुर्बत थी, वही सब कुछ था। उसी तरह रातों को जाके मदद करते थे, जो
جب نہیں بھی تھے وہ. تو اس طرح سے یہ چیزیں ہمیں اس وقت نہیں نظر آ رہی کہ بادشاہ کون ہے, غریب کون ہے, یا کون کیا کر رہا ہے. اور جو رتبے اللہ تعالیٰ نے خود خالق کائنات نے عطا کیے ہیں, جس کو جو منصب دے چکے ہیں, تو اس میں سب برابر نہیں ہے. لیکن یہ تو بڑے کا اور مزید بڑا پن ہے کہ کسی نچلے کو وہ بھی وہ مقام دے رہا ہے کہ اس کو عزت دے رہا ہے. تو یہ تو ہر کسی کا اپنا ذاتی معاملہ ہے کہ وہ کس قدر اس میں حضرت فاطمہ سلام اللہ علیہا کی سنت پر عمل کر رہا ہے اور دوسرے کو انسان سمجھ رہا ہے. مساوات کے نمبر کہ کس طرح انصاف سے وہ کام کر رہی تھی کہ ٹوٹل ان پہ ہی بھی نہیں ڈال رہی تھی کسی کام کو, اپنے ذمے بھی کام دے رہی تھی. غلام جس طرح عرب میں وہ تھا کہ غلام کو کوڑے مار رہے ہیں, حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو مثال ہے کہ آپ نے مذہب چینج کرے, آپ کو کوڑے اور جو ان کے اوپر مظالم ڈھائے گئے, کہ وہ عرب کی یہی روایت تھی کہ جو غلام آزاد کروا لیا اس کو تو ہر کام جو ہے وہ ہر کام اسی نے کرنا ہے. اور یہاں پر جو روایت پاک اہل بیت علیہ السلام دکھا رہے ہیں وہ بالکل ہمارے لیے ایک نمونہ ہے. ناظرین, پروگرام کا وقت ختم ہو گیا اور آخر میں بالکل وہ صحیح جواب تمام ناظرین کا حضرت عبداللہ, آپ کے والد گرامی کا نام تھا, حضرت اون محمد رضی اللہ حضرت اون محمد علیہ السلام کا. اور اس حوالے سے جو آپ کی جو کالز آئی ہیں, جو بھی آپ کے جوابات آئے ہیں وہ میں نے نوٹ کر لی. انشاءاللہ ہر 15 روز کے بعد قرآن اندازی ہوگی, کوئی نہ کوئی خوبصورت تحفہ آپ کو بھیجا جائے گا. تو بہن, پروگرام ختم ہو رہا ہے, کوئی آخر میں کوئی بات رہ گئی ہے تو آپ بالکل بس یہ وفا کے پیغام میں تو میرے پھر انشاءاللہ کل کر رہیں گے. تو انشاءاللہ کل دوبارہ ملاقات ہوگی. کنٹرولوں میں جو بھائی آپ تک نشریات پہنچا رہے تھے انہیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.